के हाथों में पिसे हुए हैं. अपने क्या वजह है कि जहां जिस इलाके में अरब पति करोड़ कोई सरदार बसते वहां पे उनके नीचे स्कूल नहीं होते, मैटर्निटी होम नहीं होते, दवाखाने नहीं होते. फिर ये कहना कि पंजाब हमें खा गया या सिंध खा गया या फ्रंटियर खा गया या ये पंजाबी आर्मी हमें खा गई, ये तो सिवाय खुराफात और प्रोपेगेंडा और झूठ के कुछ नहीं है कि जो मशरकी पाकिस्तान में मुक्ति बानी वाले फैलाया करते थे पाकिस्तान के खिलाफ. लिहाजा अल्लाह के फजल से कोई सिचुएशन ऐसी खराब नहीं है. जैसे हमने कहा ना कि 2.5-4% आबादी है बलूचिस्तान की पाकिस्तान के मुकाबले में, तो 4% में से 2.5% जो है वो नॉन बलूच है. फिर उन 1.5% में से 90% प्रो पाकिस्तान है. परेशानी की कौन सी बात है? इट कैन बी हैंडल्ड इन नो टाइम. लेकिन अगर बलूचिस्तान कम हैंडल करे, अगर एमएनएस कफ ना हो. फॉर एग्जाम्पल कुछ मीडिया चैनल्स के ऊपर एक ही साहब जो थे वो बार बार आके एक बात का जिक्र कर रहे थे, वो ये था कि जी इन तीनों को जब उठाने के लिए लाया गया तो पुलिस और एफसी वालों की उनको प्रोटेक्शन हासिल थी, और वो आए, उन्होंने उनको एक साहब के ऑफिस से गन पॉइंट के ऊपर, जो फॉर्मर अपोजिशन लीडर भी हैं, उनके लॉ ऑफिस में अदालत के सामने से जो उनका ऑफिस है उसमें से उनको उठाया, बंदूक की नोक पर उनको आराम से लेकर चले गए. और 6 दिनों के बाद ये हमें पता चला कि उनकी मस्क लाशें जो हैं वो एक 60 किलोमीटर दूर बुलक कोयटा से मौजूद हैं. अगर आप इस पूरी स्टोरी को देखते हैं और आप जाहिर है अगर वो ये बात कर रहे हैं उनके पास किसी किस्म का एविडेंस तो जरूर होगा कि जी किस तरह वो आए उनकी गाड़ियों के, बल्कि वो ये भी बताते हैं कि जी उनकी गाड़ियों के ऊपर जो था वो मट्टी लगी हुई थी उनकी नंबर प्लेट्स के ऊपर ताकि उनकी नंबर प्लेटें नजर ना आए. हाउ डू यू सी ऑल ऑफ दिस स्टोरी? क्या ये गढ़ी हुई स्टोरी है जो कि मीडिया में खुली तरह फैलाई जा रही है, या ये है क्या? अली मैं आपको 2 बातें बताऊं. एक मैसिव डिसइंफॉर्मेशन और झूठ तो बोला जा रहा है ना, और जब एक मैसिव झूठ बोला जा रहा है तो जो सो कॉल्ड विटनेसेस हैं जो ये कह रहे हैं कि इस तरह का वाकया हुआ है, उनकी क्या क्रेडिबिलिटी है, पार्ट 1. और पार्ट 2 ये कि क्या इस किस्म की लोकल पुलिस और लोकल एसपी के साथ एफबीआई के लोग नहीं आ सकते जो पूरे पाकिस्तान में एफबीआई वाले रेड्स करते फिर रहे हैं. वी नो दिस. हमें अच्छी तरह मालूम है कि सीआईए के लोग जो हैं वो लोकल पुलिस के साथ मिलकर डायरेक्ट ऑपरेशन कर रहे हैं, मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर के साथ मिलकर. हमको अच्छी तरह मालूम है ये बात कि जगह जगह इनको सीआईए को अख्तियार दिया गया कि रोड ब्लॉक करके सीआईए के, जिनमें पाकिस्तानी लोग होते हैं लेकिन सीआईए के लिए काम कर रहे होते हैं, ये लाहौर, ये कराची और हैदराबाद के दरमियान सुपर हाईवे पे कई दफा सीआईए ने रोड ब्लॉक्स लगाए हुए होते हैं जिसकी प्रोटेक्शन पाकिस्तानी पुलिस कर रही होती है और रेंजर्स कर रही होती है. लेकिन दे आर वर्किंग डायरेक्टली अंडर द अमेरिकन एम्बेसी विद द मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर एंड एफआईए. देखिए पाकिस्तान में इस वक्त सीआईए की बड़ी भारी पेनिट्रेशन हो चुकी है. वो हमारे सिविलियन सरकारी इदारे जो हैं, सिविलियन सिक्योरिटी के इदारे, खासतौर पर एफआईए जो मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर के अंडर में आते हैं, जो रहमान मलिक साहब के अंडर में आते हैं, इन तमाम इदारों का इंटीरियर मिनिस्ट्री तो सब सीआईए का दूसरा नाम है. सिंपल बात कर रहे हैं वहां से. बराह रास्त एब्सोल्युटली इन एवरी एस्पेक्ट पाकिस्तान के पोस्ट में खंजर मारने का जो काम है वो इंटीरियर मिनिस्ट्री को दिया गया है इस वक्त. लिहाजा ये सारी खुराफात, वी नीड टू अंडरस्टैंड दिस वेरी क्लियरली. इस सारी झूठ और डिसेप्शन की कोई हैसियत नहीं है. इसको 2 मिनट में हैंडल किया जा सकता है. अगर सीरियसली इन्वेस्टिगेट किया जाए पता लग जाएगा कि सारे कत्ल के पीछे कौन था. देखिए फिर कहते हैं पाकिस्तान की एजेंसीज इतनी अहमक नहीं है कि अगर किसी शख्स को मुल्क दुश्मन को उन्होंने उठाना हो और फिर लिजा के कत्ल करके दूसरे दिन बीच चौक पे डाल दे और ये कहे ताकि पूरे बलूचिस्तान में आग लगा दी जाए और मुल्क टूट जाए इसके नतीजे में. तो जो कोई भी कर रहा है सही, चाहे वो गद्दार दाखिल किए गए हमारी सफों में, चाहे हमारे बाहर से आए वो दुश्मन हो, ये जो भी कर रहा है पाकिस्तान का दुश्मन है. कोई पाकिस्तान दोस्त, कोई पाकिस्तान से प्यार करने वाला ऐसी हरकत नहीं कर सकता. अगर वो गद्दार थे भी वो तीनों शख्स जो कि वो जब वो थे बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी के, अमेरिकन एम्बेसी को सख्त अफसोस हुआ है. अमेरिकन एम्बेसी ने प्रेस स्टेटमेंट रिलीज किया कि इन तीनों को मार के बाद जुल्म किया गया. क्यों? पहली दफा पाकिस्तान की तारीफ में हुआ है एक लोकल लेवल पर एक 2-3 लोग मारे गए और अमेरिकन एम्बेसी इन्वॉल्व हो रही है इसके अंदर. क्यों? क्या गिल्ट है उनको? किस बात को छुपाना चाह रहे हैं वो? क्यों अपनी मासूमियत साबित करने की हम इन्वॉल्व नहीं है इसके कत्ल में? देखिए हमें इस पर कोई शुबा नहीं है कि जो कुछ हुआ है ये सीआईए ऑर्केस्ट्रेटेड ड्रामा है. जॉन से लिखी का अगवा भी, उसकी निगोसिएशन के नतीजे में सैकड़ों बीएलए के दहशतगर्दों की रिहाई भी, और निगोशिएट करने वाले बजाते खुद बीएलए के दहशतगर्द, हत्ता कि हैदर यार मरी तो लंदन में गिरफ्तार है ब्रिटिश गवर्नमेंट के पास दहशतगर्दी के जुर्म में. अब वो उसको मेहमान के तौर पर रखे हुए हैं और उससे निगोशिएट करवा रहे हैं. सही. जाहिद भाई ये बताइएगा जो इस वक्त जो गेम ये सारी प्ले की जा रही है, इससे बाहर निकलने का हमारे पास तरीका है क्या राइट नाउ, और इसका सोल्यूशन आप कैसे देखते हैं कि इसको हैंडल कैसे किया जाए अगर इतनी बड़ी मैसिव इन्वॉल्वमेंट है इस इशू में? तो हाउ डू यू सी व्हाट इज द सोल्यूशन फॉर ऑल ऑफ दिस गेम?
دیکھو جی سچویشن از ویری کلیئر. اگر گھر کا باپ اپنے بچوں کی عزت بیچنے پر آ جائے تو اس کی بچوں کی عزت کوئی نہیں بچا سکتا. تو اس کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ باپ کو نکال دیا جائے وہاں سے, باپ کو سزا دی جائے, حکومت اپنی ذمہ داری کہ جو حکومت وقت ہے وہ گھر کے باپ کی ذمہ داری سنبھالے. اگر یہ حکومت وقت جو اس وقت پاکستان پر حکومت کر رہی ہے اور بلوچستان پر حکومت کر رہی ہے اپنی ذمہ داری پوری نہیں کرتی, جو کہ نہیں کر رہی ہے, پھر اس حکومت کو تبدیل کرنا پڑے گا. یہ حکومت پاکستان کو ایسے تباہی کے گڑھے کی طرف لے جا رہی ہے کہ جس کے بعد ریکوری مشکل ہو جائے گی, یا ریکوری ہوگی تو بہت خون بہانا پڑے گا. پھر یہ جو کچھ کر رہا ہے یہ خیانت اور غداری ہے اور کچھ بھی نہیں ہے. اور اس موقع پر اپنے فوج سے کہنا پڑے گا کہ آئے اس گن کو صاف کریں, کیونکہ فوج اس وقت سیاست میں داخل نہیں ہونا چاہتی, لیکن ہم سمجھتے ہیں بہت زیادہ دیر کر رہی ہے وہ. کیونکہ جس قسم کا فساد برپا ہو رہا ہے, جس قسم کی کرپشن ہو رہی ہے, جس قسم کی ڈپلومیٹک انسلٹمنٹ ہو رہی ہے پاکستان کے خلاف, جس قسم کا ہمارے خلاف پروپیگنڈا اور ڈس انفارمیشن وارفیئر کی جا رہی ہے, پاکستان سے بڑی نہ جمہوریت ہے, نہ ڈکٹیٹرشپ ہے, نہ کوئی اور ہے. پاکستان ان سب سے بڑا ہے. اور پاکستان کے خلاف جس قسم کی جنگ مسلط کی گئی ہے, لو انٹینسٹی کانفرنس جس میں سو کالڈ ہمارے الائز ہی ہماری پوسٹ میں تلے ہوئے ہیں, ہماری صفوں میں جعفر امیر صادق ہو, جب ایسے معاملات ہوں تو بہت زیادہ پھر انتظار نہیں کیا جاتا. یہ ہماری ذاتی رائے ہے. لیکن تمام پیٹریوٹک ایلیمنٹس کو اور تمام افراد کو جو پاکستان سے محبت کرتے ہیں سیریسلی حکومت کا محاسبہ کرنا چاہیے. اگر اس حکومت کا محاسبہ کیا گیا ہے جبھی جا کے آج پارلیمنٹ میں انہوں نے بل پاس کیا ہے نظام شریعت کا کہ سوات میں مالاکنڈ ڈویژن میں شریعت نافذ کی جائے گی. کیوں مجبور, کس طرح مجبور ہو گئے صدر صاحب آج انہوں نے سائن کر دیا اس بل پہ, جبکہ پچھلے 6 ماہ سے خوریزی ہو رہی تھی وہاں پر سائن کرنے پہ تیار نہیں تھے. جو خون بہا ہے سوات میں وہ کس کے ہاتھوں پڑے؟ کچھ طالبان کے ہاتھوں پڑے, وہ دہشت گرد بدبخت پاکستان کو تباہ کرنے پر تلے ہوئے, اور کچھ حکمرانوں کے ہاتھوں پہ کہ جو امریکیوں کے حکم پر پاکستان میں امن قائم نہیں کرنا چاہتے. پاکستان کی پیٹریوٹک ایلیمنٹس کو تفصیل اپنے ہاتھ میں لینی پڑے گی. صورتحال بالکل خراب نہیں ہے, آرام سے مینج کی جا سکتی ہے بھی, اور انشاءاللہ اس پاکستان کو کچھ بھی نہیں ہوگا. سچویشن اتنی خراب نہیں ہے جتنا میڈیا پریزنٹ کر رہا ہے. زید بھی جو سوات والا معاملہ ہے اس کے اوپر تو انشاءاللہ آپ کے ساتھ میں اگلے چند روز میں دوبارہ ڈسکشن کروں گا, لیکن تھوڑا سا آتے ہیں مناوا اٹیک اور بیت اللہ محسود کے اوپر. فار دا ریزن بیکاز آئی تھنک اٹس آلسو انٹر لنکڈ. جو میسج دینے کی بات ہو رہی ہے وہ یہ ٹرائبل جو بلوچستان والا میسج ہے ایگزیکٹلی اسی قسم کا میسج دینے کی اس میں بھی کوشش کی گئی تھی. جو مناوا اٹیک ہوا جو پولیس اکیڈمی کے اوپر, اس کے اندر دیر از نو ڈاؤٹ دے آر ٹرائبل ایلیمنٹس, بیکاز جو ادھر سے گرفتاریاں ہوئیں اور کیمرے کے سامنے ہوئی گرفتاریاں جو وہاں کے لوگوں نے لوکل لوگ پکڑ کے ان کو دیے, وہ بھی پولیس والوں کا ایک تو فرسٹ آف آل وی شوڈ اپریشیٹ دا ایفرٹس دیٹ دا پولیس ان پنجاب with the help of Rangers and Army did the action that they took out because it was a complete siege act. ان کا کوشش یہ تھی کہ جی ہم سیج کر جائیں کسی طرح اور بیٹھ جائیں اس جگہ پر اور وی شوڈ ٹیک کیئر آف 5-6-7 دنوں تک اور 200-300 لوگ اپنے پاس بٹھا لیں. ہاؤ ڈو یو سی دیٹ اینڈ وائی ڈو یو تھنک ناؤ of Manava attack, Baitullah Mahsood is now on the hit list of America? Baitullah Mahsood is not on the hit list of the Americans. علی یہ بات واضح کر لیجیے. Baitullah Mahsood کچھ عرصے پہلے تک بالکل کارنر کا ساؤتھ وزیرستان میں کارنر گھیرا جا چکا تھا, اور اس وقت کیفیت یہ تھی کہ پاکستان نے یہ ڈیسائیڈ کیا تھا کہ اس کو ہم زندہ گرفتار کریں گے تاکہ اس کے سارے پچھلے معاملات ہمارے سامنے کھل جائیں, کیونکہ یہ سب سے بڑا ایسٹ تھا سی آئی اور انڈینس کا جو راز اپنے سینے میں رکھتا ہے. پاکستان نیچرلی انٹرسٹڈ ہے ہم کو جاننے میں. اس وقت اس صورتحال میں جب یہ بالکل بری طرح گھیرے میں آ گیا تھا, دیٹ واز دا ٹائم when Americans decided کہ اس سے پہلے کہ یہ پاکستان کے ہاتھ لگے اس کو ایلیمنیٹ کر دیا جائے گا. اور اس پر 1-2 اٹیک, اس پر نہیں لیکن اس کے قریب اٹیک کیے گئے جو اس کو سگنل تھے اس بات کے کہ اگر تم انفیکٹو ہو گئے ہو, اگر تم ناقابل استعمال ہو گئے ہو تو ہم تمہیں ضائع کر دیں گے. یہ سگنل بیت اللہ محسود کو مل گیا, اور اس کے بعد بیت اللہ محسود کو آپ نوٹ کریں گے کہ اس نے ایک نئی کیمپین شروع کی پاکستان میں ڈیسپریشن میں, کیونکہ اس کی ناکامی کی بڑی وجہ یہ تھی پاکستان میں کہ اس کے بہت بڑے بڑے ایسٹ گرفتار کیے جا چکے ہیں. آج بھی اس کا ایک بھائی کراچی سے گرفتار کیا گیا, اور اپنے لوگوں کو جیل سے چھڑانے کے لیے اس کو ایک ہائی پروفائل ہاسٹیج ٹیکنگ کی ضرورت ہے. اس کو ضرورت ہے کہ یہ 30-40-50 یا اسکول کے بچے ہاسٹیج کر لے یا پولیس والے ہاسٹیج کر لے, عورتوں بچوں کو ہاسٹیج کر لے, تاکہ اس کے نتیجے میں جس طرح جان سولیکی کی رہائی کے نتیجے میں 1000 کے قریب دہشت گردوں کو رہا کیا گیا ہے, اسی طرح بیت اللہ محسود اپنے دہشت گرد ساتھیوں کو رہا کروانا چاہتا ہے جو اس وقت سیکورٹی فورسز کی گرفتاری میں ہے. اور ایک دفعہ وہ ریلیز ہو گئے تو بیت اللہ محسود کے پاس دوبارہ وہ طاقت آ جائے گی کہ یہ پاکستان کے اندر دہشت گردی دوبارہ شروع کر سکے.
تو یہ مسلسل ڈیسپریشن میں کوشش کر رہا ہے، جس کا دماغ اتنا خراب ہو